अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर की खबर और मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम जिन मौज़ूआत पर बात करेंगे उनमें सर फहरिस्त यकीनन वही मौजू है जो इस वक्त हर ज़बान ज़द आम है, यानी फील्ड मार्शल आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर का दौरा अमरीका और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात। पहली मरतबा जिसको कहा गया है कि अमरीकी सदर ने किसी आर्मी चीफ से मुलाकात की है, यकीनन अहमियत की हामिल है, क्योंकि इससे न सिर्फ पाकिस्तान की सिफारती महाज पर कामयाबियाँ रजिस्टर्ड हो रही हैं बल्कि भारत भी घुटनों अपने टेकने पर मजबूर हो गया है, क्योंकि जिस तरह से मजबूत लॉबी बताई जाती थी भारत की कि जी अमेरिका, यूरोप और दीगर ममालिक में एक मजबूत लॉबिंग कर रखी है भारतीयों ने, अपनी धाक बिठा रखी है, वो तमाम की तमाम झाक की तरह से बैठती हुई नजर आ रही है और इस पजीराई को भी खासा तनकीदी अंदाज में इस वक्त भारत में देखा जा रहा है और इस पर सफ़े मातम बिछी हुई है। इस पर कुछ बातचीत करेंगे, साथ साथ बात करेंगे कि जी इस वक्त हम देखते हैं कि कराची में पोर्शन माफियाज के खिलाफ या इलीगल जो कंस्ट्रक्शंस होती हैं, गैर कानूनी जो तामीरात हो रही होती हैं, घरों की हों या बिल्डिंग्स की हों बड़ी कमर्शियली, उस पर हम देखते हैं कि ऑपरेशंस किए जाते हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से। लेकिन मज़हका खेज बात उस वक्त लगती है कि जब खुद इस सूबे के वजीर बल्दियात, जिनका वो हल्का हो, वहां पर इस तरह के मामलात हो रहे हों और अगर उसको हाईलाइट करने की कोशिश की जाए इलाका मकीनों की जानिब से, तो खुद इलाका मकीनों को ही मुजरिम बना दिया जाता है और उनके खिलाफ FIR जो है वो कटवाने की बातें की जा रही होती हैं और उनके खिलाफ जो है वो शिकायत दर्ज करवा दी जाती है। ऐसा क्यों हो रहा है? बजाय इसके कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी उनको डिमोलिश करे, उन इलीगल कंस्ट्रक्शंस के खिलाफ कार्रवाई करे, बल्कि इलाका मकीनों को मजीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। साथ साथ हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो है सिंध को ग्रीन फ्री मुहिम वाली जो बात है, यानी कि प्लास्टिक फ्री सिंध बनाने का जो वादा किया गया है कि प्लास्टिक बैग्स पर पाबंदी जो 15 जून से जिस पर अमल दरामद हमने देखा कि शुरू हुआ है, अब तक कितनी उसमें कामयाबी होती हुई नजर आ रही है और अवाम कितना चाहते हैं कि वो प्लास्टिक बैग्स के इस्तेमाल को तर्क कर दें, क्योंकि एक सर्वे के मुताबिक जो लोगों की आरा सामने आई हैं उनका ये कहना है कि प्लास्टिक बैग्स उनको कीमत के मुकाबले में खासे सस्ते पड़ते हैं और बाज़ औक़ात तो उसको कीमत भी अदा नहीं करनी पड़ती। लेकिन जो मुतबादिल बैग्स के इस्तेमाल का मशवरा दिया जा रहा है, जिसमें पेपर के तैयार करदा बैग्स हैं और दीगर इस तरह के माहौल दोस्त जो कहा जा सकता है कि जी जो इस तरह की एलिमेंट्स उनसे तैयार करदा बैग्स हैं, वो इस्तेमाल अगर करेंगे तो उसके लिए उनको इजाफी खर्च करना पड़ेगा। तो महंगाई के इस दौर में आवाम को एक नया जो तोहफा दिया गया है प्लास्टिक फ्री सिंध करने के चक्कर में कि जी वो अब शॉपिंग के लिए जाते हैं तो अपने बैग्स वगैरह भी उसकी इजाफी कीमत अदा करें, इसका क्या मुतबादिल सिंध हुकूमत पेश कर रही है सिंध को प्लास्टिक से साफ करने की मुहिम के दौरान, इस पर बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले इस वक्त जिस मौजू पे हम गुफ्तगू करेंगे वो है फील्ड मार्शल आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर का दौरा अमरीका और डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात। इस पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, आप ऑथर भी हैं एक बुक की, और जिस तरह से पाकिस्तान में दहशतगर्दी रही है और दहशतगर्दी के हवाले से क्या सूरत हाल रही है उसके ऊपर आपकी एक किताब भी मंजर आम पर आ चुकी है। शमा मुंशी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शमा, आपने वक्त दिया, एक मरतबा फिर हमारे प्रोग्राम में आप शरीक हुई। हम वही बात आपसे करना चाहेंगे जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि सब जगह इसका जिक्र हो रहा है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जो दौरा अमरीका है एक तारीख रकम करके आया है, बिलखुसूस वो सिफारती महाज सर किया है जो शायद आइंदा चंद सालों तक मुमकिन नजर नहीं आता था। क्या राय है आपकी इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम समीन। देखिए जी, मैंने अपनी किताब में जो आज से 4-6 महीने पहले पब्लिश हुई थी, मैंने उस बुक में पेज नंबर 7 और पेज नंबर 14 यानी कि मेरी शुरू के फर्स्ट एंड सेकंड चैप्टर में मैंने ये लिख दिया था कि जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की डायनामिक्स चेंज होने वाली है और ना सिर्फ चेंज होने वाली है बल्कि पाकिस्तान अब जो है आलम अक़वाम की जो तब्दील के फैसले होंगे वो पाकिस्तान की हाँ और ना में होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने देखा कि 6 महीने का अर्सा नहीं गुजरा और वो बातें जो कि हमें उससे बड़ी ख्वाबी और फिक्टिशियस से लगती थी वो हकीकत बन के सामने आ रही हैं। मिस समीन, जो आप देख रही हैं कि ट्रंप साहब जो है, प्रेसिडेंट ट्रंप जो है हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जो है लंच पर जो है इनवाइट कर रहे हैं, ये एक बड़ी अनप्रेसिडेंटेड एग्जांपल है। यानी कि पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि सिटिंग जो है प्रेसिडेंट ऑफ USA किसी आर्मी चीफ को यानी कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ को जो है बदू करे या उनसे मुलाकात करे डायरेक्ट। ऐसा हुआ है अयूब खान, ज़ियाउल हक और इसके अलावा जो है इस तरह की जो जनरल मुशर्रफ, इन लोगों से जो है अमेरिका के चीफ ने उस वक्त जो है मुलाकातें की जब वो कूप के बाद जो है प्रेसिडेंट बन गए। तो ऐसा कभी नहीं हुआ पाकिस्तान की हिस्ट्री में, इवन USA के हिस्ट्री में, कि किसी सिटिंग जो है आर्मी चीफ के साथ जो है USA का प्रेसिडेंट वन जो है लंच पे वो इन्विटेशन करे। तो इसका मकसद ये कि पाकिस्तान ना सिर्फ सफारती
محاذ سے ایک بہت بڑی کامیابی حاصل کر چکا ہے، بلکہ پاکستان جو ہے دنیا پہ اپنی یہ داغ بٹھانے میں جو ہے کامیاب ہو چکا ہے کہ پاکستان کو فور گرانٹڈ ہرگز نہ لیا جائے، کیونکہ پاکستان پہلے ایک بہت ہی آپ کو اندازہ ہے کہ ڈو مور کے تقاضوں کی وجہ سے ہمیشہ بیک فٹ پہ رہا۔ پاکستان نے کبھی بھی اپنی جو ہے ہمیشہ اپنے آپ کو ایک امن پسند جو ہے نیبر پڑوسی ملک اور ایک جو ہے امن پسند ملک ثابت کرنے کی کوششوں میں ہمیشہ اپنے آپ کو بیک فٹ پہ رکھا اور ایک سافٹ جو ہے اسٹیٹ کے طور پہ ابھرنے کی اور اپنا تاثر قائم کرنے کی کوشش کی۔ لیکن بات یہ ہے کہ دنیا میں صرف اور صرف ایک ایگریسو اور ایک جو ہے مضبوط جو ہے طرز عمل یا جو ہے ایک حکمت عملی ہے، اس کو ہمیشہ ایکنالج کیا جاتا ہے اور دنیا ہمیشہ طاقتور کی طرف انکلائنڈ ہوتی ہے۔ اور یہ بات ہمیں اس وقت جو ہے ثابت ہو گئی جب ہم نے دیکھا کہ پہلگام جو سو کالڈ ڈرامہ رچایا، مودی نے اپنے ہی لوگوں کو پہلگام میں مروایا، ٹورسٹ کو مروایا، تو اس کے بعد اس نے اس فورس فلیگ آپریشن کے تحت جو ہے پاکستان سے جب حملہ کیا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں اس کا جو ہے بالکل اور نہ صرف پاکستان پہ حملہ کیا بلکہ پاکستان کی سیویلین آبادی پہ حملہ کیا، اور نہ صرف سیویلین آبادی پہ حملہ کیا بلکہ ہمارے معصوم بچوں تک کو، ہمارے خواتین کو بھی شہید کیا۔ اس کے جواب میں پاکستان نے بڑا تحمل مزاجی کا جو ہے ثبوت دیا۔ پاکستان نے چاہا، وارننگ دی کہ جو ہے انڈیا اپنے ان جو ہے شر پسندیوں سے باز آ جائے، لیکن چونکہ ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر اور آرمی چیف یہ وعدہ کر چکے تھے پاکستان از نو مور سافٹ اسٹیٹ، اور پاکستان کو اب کسی نے بھی دبانے کی کوشش کی تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا، اسی طرح کی ریٹیلیٹری میجرز آئیں گے۔ اور آپ نے 7 مئی کو دیکھا کہ پاکستان نے اس کا 4 گھنٹے کے اندر ثبوت دیا، اور پاکستان نے انڈیا کے جارحانہ طرز عمل کے نتیجے میں نہ صرف 4 گھنٹے کے اندر انڈیا کے تمام ملٹری ایئر بیسز، ان کے میزائل سسٹم، ان کے سائبر سسٹم سب تباہ و برباد کر دیا۔ وہ اس میچ میں لے کر آ گئے کہ آخر کار مودی کو آدھی رات کو ٹرمپ کو فون کر کے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کو فون کر کے یہ جو ہے ریکویسٹ کرنی پڑی کہ خدا کے واسطے پاکستان کے آرمی چیف کو کال کیا جائے، ان کو آن بورڈ لیا جائے اور کسی طرح سے میڈیٹر ایکشن کے تھرو جو ہے یہ جنگ رکوائی جائے۔ پاکستان جو ہے واضح طور پہ یہ کر چکا تھا کہ پاکستان رک جائے گا، لیکن پاکستان اپنی جو ہے اس کا جواب ضرور دیتا، پاکستان جواب دیا اور بھرپور جواب دیا۔ اس کے بعد جو ہے جب پاکستان اپنا ہدف حاصل کر چکا، دنیا کے سامنے اپنی داغ بٹھا چکا کہ اب ہمیں سپریس کرنے کی کوشش کی گئی یا ہمیں دبانے کی کوشش کی گئی تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ اس کے نتیجے میں جب ٹرمپ، ظاہری بات ہے جب آپ ایک میڈیشن کرتے ہیں، نیگوشیشن ٹیبل پہ آتے ہیں تو کچھ شرائط ہوتی ہیں، اس میں یقیناً پاکستان نے بھی اپنی کچھ شرائط رکھی کہ کشمیر کا جو ہے معاملہ جس کو کہ پچھلے 70 دہائیوں سے جو ہے دبایا جا رہا ہے، کشمیریوں کا حق خود ارادیت نہیں دیا جا رہا، تو لہٰذا جو ریجن میں ایک جو پاکنگ چیز ہے جو بار بار جو سب و فساد کا سبب بن رہے ہیں ریجن میں، انسٹیبلٹی کا باعث بن رہی ہے، تو اس پہ جو انڈیا کو مجبور کیا جائے۔ تو اس وقت مودی صاحب نے جو ہے وہ فیک جو ہے فورس وہ کر لیے۔ آپ کو یاد ہوگا سمین کے یہی ٹرمپ صاحب تھے، یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ تھے اپنے پچھلے دور میں، اور اس کے بعد ان کے آئے ہیں سکسیسر آئے یعنی کہ جو بائیڈن، ان کا پاکستان کو انہوں نے ہمیشہ ایک بہت ہی اگنورنٹ جسٹر دیا، اور وہ پاکستان سے ملنے کو تیار نہیں تھا۔ ٹرمپ صاحب کا تو کہنا تھا کہ ہم پاکستان کو سو کالڈ بقول ان کے پاکستان سو کالڈ ہیون آف ٹیرر سیلور، اور پاکستان سے بات کرنے کو تیار نہیں تھے۔ کیوں؟ کیونکہ ہماری پاکستانی اس وقت جو قیادت تھی یعنی کہ فوجی قیادت جو تھی وہ ہمیشہ جو ہے دنیا کو اپیز کرنے کے لیے، ویسٹرن پاورز کو اپیز کرنے کے چکروں میں جو ہے ہمیشہ جو ہے بیک فٹ پہ رہتے تھے۔ لیکن اس دفعہ اللہ کے حکم سے جو قیادت آئی ہے یعنی کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے اس میں قیادت میں، تو انہوں نے ان کا وہ میں نے اپنے بک میں آج سے 6 مہینے پہلے لکھ دیا تھا کہ میں جو چیزیں دیکھ رہی ہوں اس میں نے کچھ ممالک کے سربراہان کا ذکر کیا تھا، جیسے پوٹن ہے، اس میں پریزیڈنٹ چائنا کے پریزیڈنٹ شی جن پنگ ہے، اور میں نے کہا تھا کہ حیران کن طور پہ جو ہے دنیا کے جو تیسرے ابھرتے ہوئے لیڈر ہیں جن کو کچھ عرصے بعد آئرن نرس کہا جائے گا، وہ سر عاصم منیر ہے۔
اور الحمدللہ 6 مہینے کے اندر اندر یہ بات سچ ثابت ہوئی ہے اور یہ دنیا نے یہ بات دنیا پہ یہ چیز سر آصف علی نے کی ہے کہ ہمیں آپ دیوار سے نہ لگائیں. اب آپ دیکھتی ہیں کہ یہ جو ہے ٹرمپ کی جو ہے فیلڈ مارشل آصف علی کے ساتھ یہ اتنی بڑی سفارتی محاذ پر کامیابی کہ ابھی آپ کو پتا ہے پچھلے ہفتے G7 کا ایک اجلاس ہوا. اس G7 کے اجلاس میں جو ہے وہ انڈیا بھی مدعو تھا, لیکن جب تصاویر لینے کا موقع آیا تو مودی صاحب کو نکال دیا گیا. پرائم منسٹر نریندر مودی یعنی کہ گجرات کے کسائی کو نکال دیا گیا اور اب مستقل جو ہے اس G7 کے اجلاس کے بعد جو ہے مستقل جو ہے کینیڈا بار بار ایک ہی بات ریپیٹ کیے جا رہا ہے کہ انڈیا سے بڑا دہشت گرد ملک کوئی نہیں ہے. اور اچھا لیکن شمع یہ بتائیے کہ اب جب ملاقات ہو چکی ہے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خوب پذیرائی بھی ہو رہی ہے فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب کی, تو اس وقت جس طرح سے جو معاملات خطے میں جنگ کے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آلریڈی اسرائیل اور غزہ کے درمیان کلیش کا سلسلہ جاری تھا, اب ایران کے اوپر بھی اسٹرائک شروع ہو چکی ہیں اسرائیل کی, یہ بھی ایک نئی جنگ شروع ہو چکی ہے. اس سے پہلے یوکرین اور رشیا کے معاملات تو چل ہی رہے تھے, کشمیر کے ایشوز بھی اپنی جگہ موجود ہیں. تو وہ جو ثالث کا ایک کردار ٹرمپ جس کا کریڈٹ لیتے ہیں کہ انہوں نے خطے میں ایک بڑی جنگ رکوا دی بھارت اور پاکستان کے درمیان میڈیٹر کا کردار ادا کرتے ہوئے, اس ثالثی کے حوالے سے کوئی بات چیت ہوئی ہے یا پاکستان کو کوئی ٹاسک آپ سمجھتی ہیں کہ دیا گیا ہوگا کہ ایران کے ساتھ جو حالیہ اس وقت سلسلہ شروع ہوا ہے اس کو روکنے کے لیے کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں یا کیا کوئی پالیسی ملی ہوگی اس وقت وائٹ ہاؤس سے آصف منیر کو؟ میں اس بات کو میں ہمیشہ یہ سوچتی ہوں کہ سلیم جیسی ذہین جو ہے اینالسٹ اور جو ہے اتنی ذہین اینسر پرسن, آپ جو سوالات کرتی ہیں اس کے اندر ہی آپ کے جواب موجود ہوتے ہیں اور آپ کے بڑے زبردست سوالات ہوتے ہیں. بہرحال اس کا جواب یہ ہے کہ آپ کو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی لاسٹ نائٹ کی ایک وہ جو ہے پریس بریفنگ یاد ہوگی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب ہیں وہ ایران کو ہم سب سے بہت اچھی طریقے سے زیادہ جانتے ہیں اور انہیں یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اسرائیل کی جو ہے ایران کے ساتھ جاری ہے اس میں وہ ناخوش ہیں, لیکن وہ جو ہے اس کے علاوہ اب یہ جو ہے یقیناً جو ہے ایک رول پلے کرنا چاہتے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ آج فوری طور پر صبح یہ خبریں چلنے لگی کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے اور جو ایران جو ہے امریکہ اور یعنی کہ ایران جو ہے نیگوسیشن ٹیبل سے آنے کے لیے تیار ہو چکا ہے. اور اس کے بعد آصف منیر صاحب نے بالکل امریکہ کے لنچ ہونے کے باوجود کہ انہوں نے یہ واضح طور پر دنیا کے سامنے کہہ دیا, اپنا موقف دوہرا دیا کہ ہم اپنے اسلامی برادر ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. تو یہ بہت بڑا واضح پیغام ہے کہ پاکستان اب کسی قسم کی بارگننگ میں نہیں ہے. اب آپ پاکستان کو بارگننگ اس میں نہیں لا سکتے کہ ہم آپ کو اتنے جو ہے ڈالر کی ایڈ دے دیں گے یا آپ یہ کر دیں گے. اس طرح سے آپ پاکستان کو آپ لیور نہیں کر سکتے. اب پاکستان اس الحمدللہ اب نہ صرف سفارتی بلکہ دفاعی معاملات میں اس حد سے جا چکا ہے ماشاءاللہ کہ آپ نے دیکھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ دنیا کا ایک طاقتور ترین صدر جو ہے فیلڈ مارشل کے بارے میں کہہ رہا آصف منیر کے بارے میں کہ دنیا کا مضبوط ترین جو ہے ابھی جو انسان ہے وہ ہے فیلڈ مارشل آصف منیر. تو آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ پاکستان اندرونی طور پر الحمدللہ دفاعی لحاظ سے کس قدر اور سفارتی لحاظ سے کس قدر جو ہے مضبوط ہو چکا ہوگا کہ پاکستان کی ہر جگہ پذیرائی ہو رہی ہے. اور ابھی آپ نے دیکھا کہ ایران کی جنگ کے بعد پارلیمنٹ میں ایران کی پرائم منسٹر جو ہے صرف یہ کہہ رہے ہیں تشکر پاکستان. اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ بہت بڑا پیغام ہے. آپ دیکھیں ایران ہمارا بردر ملک ہے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ BLA کے حوالے سے اور انڈیا کے را کے حوالے سے اور مساف کے حوالے سے پاکستان ہمیشہ اپنی ریزرویشن کا اظہار کرتا رہا ہے شروع سے ایران کے ساتھ, لیکن ایران نے کبھی بھی ہمیں اس طرح سے جو ہے رسپانس نہیں دیا تھا. لیکن آج جب دھڑادر جو ہے ایران کے اندر اپنے دہشت گرد اپنے ہی جو ہے غدار پکڑ جا رہے ہیں تو وہ زیادہ تر موساد اور روک ایجنٹس ہیں. تو یعنی کہ ایران اپنی غلطی کو بہت جو ہے سنجیدگی سے لے رہا ہے اور اب جو ہے انڈیا کے یعنی کہ را کے جو ایجنٹس پکڑے جا رہے ہیں ایران میں ان کو اسی وقت جو ہے وہ دی جا رہی ہے, پھانسی دی جا رہی ہے. اور آپ دیکھیں کہ رشیا ابھی جو ہے ابھی پوٹن نے برکس کے جو ہے اس پہ پلیٹ فارم پہ انڈیا کو انٹرٹین کرنے سے منع کر دیا, بلکہ اسٹرانگلی ریکمینڈ کیا کہ پاکستان کو برکس کا حصہ بنا دیا جائے اور جو ہے انڈیا کو اس میں سے ریموو کیا جائے. تو یہ الحمدللہ جو پاکستان کو اتنی بڑی فتوحات حاصل ہو رہی ہے تو اس کے پیچھے
ایک میں کہتی ہوں ایک میریکل مین کا جو ہے کردار ہے، اور وہ میریکل مین ہے ون اینڈ اونلی فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب. اور پاکستان نے واضح طور پہ کل کہہ دیا ہے کہ ایران اور جو ہے اسرائیل کے تنازع میں پاکستان اپنے موقف سے ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹے گا، اور ہم اپنے برادر ملک جو ہے ایران کے ساتھ ایک سیدھا پلائی کی دیوار کے ساتھ کی طرح. اچھا، اب اس میں ایک اہم موضوع یہ بھی نظر آتا ہے بات کرنے کے لیے کہ جو ٹرمپ کو دعوت دی ہے اس وقت عاصم منیر صاحب نے پاکستان کے وزٹ کرنے کے لیے، جس کا خاصا جو ہے وہ پر امید جواب دیا گیا ہے کہ امریکی صدر پاکستان آئیں گے، تو یقیناً پوری دنیا کے اوپر ایک دھاگ بیٹھتی ہوئی نظر آتی ہے، بالخصوص بھارت جس کے اوپر اس وقت صف ماتم بچھی ہوئی ہے کہ جس طرح سے پاکستان کو پذیرائی مل رہی ہے اور سفارتی کامیابیاں پاکستان سمیٹ رہا ہے. تو کیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک چائنا کے ساتھ ساتھ پاکستان بھی اس خطے کی دوسری سپر پاور کے طور پر جو ہے وہ کاؤنٹ کیا جائے گا؟ دیکھیے ابھی تک جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ چائنا نے جو ہے خود کو نہ صرف اکنامک جائنٹ کے طور پہ بلکہ ملٹری جائنٹ کے طور پہ بھی منوا چکے ہیں، اور وہ جو ہے بالکل ایکول پیرالل جو ہے طاقت کے طور پر سپر پاور کے طور پہ جو ہے اس کے سامنے آ کھڑا ہوا ہے امریکہ کے. لیکن ابھی تک جو ہے کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ 5000 سالہ جو ہے چائنا کی جو 5 سالہ تاریخ ہے، اس میں آپ کو چائنا کبھی بھی کسی بھی فورن کنٹری پہ انویژن کرتا ہوا یا ان کے خلاف جو ہے ایک ہیلس موٹو کے تحت قبضہ کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا. لیکن اگر ہم امریکہ کی تاریخ دیکھیں تو جاپان سے بمباری کرنے کے ساتھ آج تک جو ہے لیبیا، آپ کا جو ہے افغانستان، شام، عراق اور اس کا جو ہے دیگر جو ہے ویتنام، اس طرح سے دنیا کے پتہ نہیں ان گنت جو ہے وہ ممالک ہیں جن سے نہ صرف جو ہے ان کو تباہ و برباد کر چکا ہے، وہاں جو ہے وار کرائمز میں ملوث رہا ہے، بلکہ جو انسانی حقوق کی پامالی کی اور کتنی انسانیت کا قتل عام اور جنوسائڈ امریکہ جن حرکتوں کو مرتکب ہوا ہے وہ چائنا نہیں ہوا. اور چائنا ابھی بہت زیادہ پیشنٹلی جو ہے واچ کر رہا ہے. لیکن ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ پرسوں جو ہے پریزیڈنٹ شی جن پنگ جو ہے ایک بڑا اسٹرانگ میسج دیتے ہیں کہ دنیا امریکہ کے بغیر بھی چل سکتی ہے، اور جب امریکہ نہیں تھا تو دنیا بہت زیادہ پرامن تھی. تو اس سے آپ دیکھتے ہیں کہ جو آپ دیکھیں کہ نہ صرف یہ اس موجودہ 2025 میں نہ صرف یہ کہ انڈیا بالکل جو ہے سفارتی معاہدے سے تنہا رہ چکا ہے، اس کا ایک وہ بنا ہوا تھا، ایک امیج بنا ہوا تھا، ایک بہت اسٹرانگ ریجن کی سب سے اسٹرانگ جو پاور ہے وہ انڈیا ہے. اس کو جو ہے ویسٹرن ورلڈ کی بھی تعریف حاصل ہے، اس کو اسرائیل کی بھی تعریف حاصل ہے، اس کو امریکہ کی بھی تعریف حاصل ہے. تو اب آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے جیسے یہ ایک فوبیا ٹوٹا ہے تو یہ ایک جو مسمار ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ امریکہ بھی اپنا وہ جو ہے ایک یونیپولر ورلڈ کے تحت کا جو خواب تھا، نیو ورلڈ آرڈر کے تحت پوری دنیا میں جو ہے حکمرانی کرنے کا خواب وہ چکنا چور ہو چکا ہے. اب دنیا کی کوئی طاقت امریکہ کو اس طرح انٹرٹین کرنے کو تیار نہیں ہے. اور اس کے جو ہلس ڈیزائنس تھے کہ دنیا کے 800 سے زائد ممالک میں اس کے جو ہے ایئر بیسز بنے ہوئے، ایسا آپ دیکھیں کہ نہ ایسا چائنا نے کبھی اس طرح کیا ہے، نہ کبھی رشیا نے ایسا کیا ہے. جبکہ دنیا کے جو ہے جو مضبوط ترین جو حکمران ہیں ان میں پوٹن، شی جن پنگ اور اب ہمارے موجودہ قیادت یعنی فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیں. تو یہ دنیا کے لیے یہ مطلب یہ بہت اچنبے کی بات ہے. اب آپ دیکھیں گے کہ اور اب آپ نے دیکھا کہ کل پرسوں جو ہے نارتھ کوریا جو ہے وہ بھی اس جنگ میں انوالو ہو چکا ہے، وہ بھی بڑے اسٹرانگ میسجز دے رہا ہے امریکہ کو بھی اور اسرائیل کو بھی. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ میرا نہیں خیال کہ اب جو ہے امریکہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ جو ہے اسرائیل کا ساتھ دے کر اپنے لیے کوئی ایک جو ہے پرابلم کریٹ کرے گا، کیونکہ نہ صرف چائنا، نہ صرف رشیا بلکہ نارتھ کوریا اور پاکستان نے کل امریکہ کی سرزمین سے کھڑے ہو کر یہ کہہ دیا ہے کہ ہم جو ہے ایران کے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. صحیح، بہت شکریہ. صحیح جو کہ دنیا کو جو ہے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ پاکستان نہ صرف ایز اے سپر پاور، اونلی سپر پاور کے طور پہ نہ صرف ابھر رہا ہے بلکہ ابھر چکا ہے، اور اقوام متحدہ کے انشاءاللہ فیصلے پاکستان کی ہاں اور نہ میں ہوں گے، اور اس کا عملی
सबूत कल पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अमेरिका में ये सरजमीन पर खड़े होकर दे चुके हैं। सही सही, बहुत शुक्रिया। शमा मुंशी हमारे साथ मौजूद थी और अपनी जो तमाम तर तबसरे हैं मौजूदा सूरत हाल के हवाले से उससे आगाह कर रही थी और बता रही थी कि किस तरह से ना सिर्फ खित्ते में बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान ने अपना एक नया तशख़्ख़ुस जो है वो मनवाने में कामयाबी से हमें किरदार अदा करता हुआ नजर आ रहा है। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो कुछ बात करेंगे बिल्डर माफिया के हवाले से और SPCA के इदारे के हवाले से कि क्यों कर वो कार्रवाइयों में मुसलसल नाकाम है, खास करके उन खास इलाकों में कि जहाँ से वजीरों का वो हल्का है, जहाँ पर वो अरकान असेंबली का हल्का है और जो लोग इन तमाम तर कंस्ट्रक्शंस को रुकवाने की जिम्मेदारी रखते हैं वो क्यों कर इसकी इजाज़त दे रहे हैं। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे और कुछ बात करेंगे गैर कानूनी तामीरात के हवाले से कि शहर में इस वक्त हम जब ये देखते हैं कि गैर कानूनी तामीरात या नक्शों से हटकर कुछ कंस्ट्रक्शंस हो रही हों, चाहे वो रिहायशी इमारात हों या कमर्शल बिल्डिंग्स की कंस्ट्रक्शन की बात हो, तो वहाँ पर SBCA की जानिब से ऑपरेशन किया जाता है और ये कार्रवाई की जाती है यकीनन उन इलाका मकीनों की शिकायत को मद्देनजर रखते हुए जो ये समझते हैं कि मुस्तकबिल में इस कंस्ट्रक्शन के कुछ जो असरात होंगे वो बेहतर नहीं होंगे, न सिर्फ वहाँ के रिहायशियों के लिए बल्कि और दीगर मसाइल भी जन्म लेते हुए नजर आते हैं। लेकिन जो इस वक्त इलाका है जिसकी हम बात कर रहे हैं कि वजीर बल्दियात सईद गनी का जो हल्का है, वहाँ पर अगर कुछ इस तरह की कंस्ट्रक्शंस हो रही हों और अगर वहाँ के इलाका मकीन ऐसी कोई शिकायत दर्ज करवाएं इन गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ तो फिर क्या होता है, इस पर कुछ बातचीत करेंगे। हमारे साथ इलाका मकीन मौजूद हैं जनाब तैमूर अहमद, आप इस इलाके के रिहायशी भी हैं जो वजीर बल्दियात सिंध का हल्का है, साथ साथ आप मेंबर भी हैं सिटी काउंसिल KMC के, हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया तैमूर, आपने वक्त दिया। ये बता दीजिए कि इशू क्या है, कहाँ किस इलाके में ये तमाम तर तामीरात हो रही हैं और जब इलाका मकीनों की जानिब से कंप्लेन की जाती है इन इमारतों को मुनहदिम करने की तो फिर क्या रद्द अमल मिलता है? वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया। पहले तो समीन आपने मौका दिया अपने प्रोग्राम के अंदर। देखें, ये जिला शर्की का कराची एडमिनिस्ट्रेशन सोसाइटी KECHS सोसाइटी कहलाती है, चेनिस्टर टाउन है जिसमें वजीर बल्दियात के भाई टाउन चेयरमैन के तौर पर मौजूद हैं। अब मामला ये है कि गैर कानूनी तामीरात इस वक्त इस पूरे इलाके के अंदर उसकी भरमार जारी है। एक स्पेसिफिक जो केस अभी हमारे पास मौजूद है कि जिसकी तफसीलात आपकी स्क्रीन के ऊपर भी नजर आ रही होंगी, उसके अंदर मई 2023 में जनवरी 2023 में गैर कानूनी तामीरात का आगाज किया गया था वहां पर कुछ बिल्डर्स की जानिब से। वो जाहिर है कि उनको SBCA की सरपरस्ती और जो सिस्टम काम कर रहा है इसमें उसकी सरपरस्ती हासिल थी। तो वहां पे इलाका मकीन 9-10 इलाका मकीन जमा हुए, उन्होंने उस इलीगल कंस्ट्रक्शन के खिलाफ कंप्लेन दर्ज करवाई। वो पहले SBCA में गया, उसके बाद SBCA ने उनकी कंप्लाइंस नहीं की, डिमोलिशमेंट नहीं की, उस तामीरात को नहीं रुकवाया, तो वो हाईकोर्ट चले गए। अगस्त 2023 में हाईकोर्ट से फैसला आ गया कि हाईकोर्ट ने इस 4 मंजिला इमारत को गैर कानूनी करार दे दिया और SBCA को इस बात का हुक्म दिया कि आप 1 महीने के अंदर ये तमाम गैर कानूनी तामीरात खत्म कर दें। हुआ ये कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने बजाय इसके कि वो कंप्लाइंस करती, हाईकोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद कर दी। उसने बिल्डर के साथ ये साजबाज की और बिल्डर को मौका दिया कि वो जाकर सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसकी अपील फाइल कर दे। बहरहाल उसने अपील फाइल की बिल्डर ने 2025 अप्रैल में, यानी कि पिछले महीने, आज से 1.5 माह कबल उस अपील के ऊपर भी फैसला आ गया और सुप्रीम कोर्ट का ये हुक्म है कि ये इमारत गैर कानूनी है, इस इमारत को फौरी तौर पर इसका इंतजाम करना चाहिए। बिल्डर ने उसकी नजरसानी अपीलें सुप्रीम कोर्ट के अंदर दायर की, रिव्यू पिटिशंस, वो रिव्यू पिटिशंस भी डिसमिस हो गई हैं। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि 1 माह या 1.5 माह हो गया है इन फैसलों को, लेकिन सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी कंप्लाइंस नहीं करता। वो इसके बजाय क्या करता है कि वो बजाय इस इलीगल कंस्ट्रक्शन को डिमोलिश करने के, वो उल्टा जो कंप्लेनेंट्स हैं, जो 8 या 9 कंप्लेनेंट्स हैं, उनको आकर थ्रेट करता है, उनको धमकियां देता है, उनसे ये उनके घरों के ऊपर नोटिस चिपकाए जा रहे हैं कि आप इस गैर कानूनी तामीरात के हवाले से जो आपने आवाज उठाई है उससे पीछे हट जाएं। अच्छा, मामला यहाँ पर खत्म नहीं हो रहा। इसके बाद अब तक 12 मुकदमात, जाली मुकदमात दर्ज कराए गए बिल्डर की जानिब से, जिनमें 3 FIR शामिल हैं और उसके अंदर जो 50-50 साल से 40-40 साल से रिहायशी यहाँ पर मौजूद थे कि जिन्होंने असल गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ आवाज बुलंद की थी, उनके घरों के ऊपर मुकदमे कायम करने शुरू कर दिए गए। इस पूरे सिस्टम के अंदर जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का इदारा है वो मुलव्विस है, जो दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो मामलत करते हैं और ये पूरी बिल्डर माफिया इस वक्त इस शहर कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर को बर्बाद करने के ऊपर तुली हुई है। तो रीजंस क्या बताए जाते हैं? ये जो CCTV फुटेजेस इस वक्त हम देख रहे हैं टेलीविजन स्क्रीन्स पर और जिस तरह से इसके बारे में कहा गया है कि ये SBCA का वो अमला है जो उन तामीरात को उनके खिलाफ कार्रवाई के लिए पहुंचा था, लेकिन फिर कार्रवाई रुक गई और कार्रवाई तो ना की गई, अलबत्ता कुछ और मनाजिर देखने को मिले। तो क्या रीजंस पेश किए जाते हैं कि क्यों कर ये इलीगल कंस्ट्रक्शंस को हाथ नहीं लगा पा रहे? देखिए समीन, बहुत इंटरेस्टिंग CCTV फुटेजेस है ना जी। 31
मई को, यानी कि आज से कोई 10-12 दिन कबल, 15 दिन कबल ये सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का अमला बज़ाहिर ये दिखाने के लिए आया कि हम डिमोलिशमेंट करने के लिए आए। अच्छा। आप इस पूरी सीसीटीवी फुटेज के अंदर देखें कि ये 18 मिनट की सीसीटीवी फुटेज है, यानी जब ये आए हैं और उसके बाद ये गए हैं, 18 मिनट के अंदर 1 फुट का एक हथौड़ा लेकर ये 4 मंजिला इमारत गिराने के लिए आए। ये क्या दिखाना चाह रहे हैं? फिर ये जब इमारत से निकलते हैं, यानी इमारत में अंदर दाखिल होते हुए तो इनके हाथ में खाने पीने का कोई सामान नहीं था। जब ये 18 मिनट के अंदर इमारत से बाहर निकले तो इनके हाथों के अंदर बिरयानी के डब्बे भी थे, ये कोल्ड ड्रिंक के क्रेट भी इनके हाथों के अंदर थे। मतलब सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का ये काम रह गया है कि वो इलीगल कंस्ट्रक्शन को गिराने के बजाय कि जिस पर हाई कोर्ट का हुक्म मौजूद है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मौजूद है, वो वहां पर डिमोलिशमेंट की कार्रवाई नहीं करती। वो आती है और आकर अपना हिस्सा वसूल कर जाती है। और देखें, ये बात कोई नई नहीं है, ये ज़बान ज़द-ए-आम है इस वक्त इस शहर के अंदर कि जिस इलीगल कंस्ट्रक्शन के ऊपर कंप्लेंट दर्ज कराई जाएगी उसके ऊपर कोई निदामी कार्रवाई नहीं होगी, सिवाय इसके कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के अफसरान, उसका अमला आएगा, अपना हिस्सा वसूल करेगा और मजीद गैर कानूनी तामीरात की इजाजत देकर चला जाएगा। सही सही, बहुत शुक्रिया फैजुल हसन, हमें तमाम सिचुएशन से और इस मामले से तफसीलात फराहम कर रहे थे, हमें आगाह कर रहे थे कि क्या तमाम तरह ये मामला दरपेश है और क्यों कर इसके खिलाफ कार्रवाइयाँ नहीं हो पा रही हैं। कुछ मजीद इस बारे में गुफ्तगू करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के वो तमाम तर स्टाफ, वो तमाम तर अमला जिसकी ये जिम्मेदारी है कि वो जो गैर कानूनी कंस्ट्रक्शंस हैं, जो इलीगल कंस्ट्रक्शंस हैं, जो तामीरात जारी हैं और जिसके खिलाफ अहकामात भी आ चुके हैं अदालती के, उनको मुनहदिम कर दिया जाए, गिरा दिया जाए। क्योंकि ऐसी इमारतें बगैर नक्शे के तैयार तो कर ली जाती हैं, लेकिन फिर हम कुछ अरसे बाद ये देखते हैं कि वहाँ के रिहायशी जो है वो मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं, बेपनाह मसाइल होते हैं जिनका सामना होता है, और जो उस इलाके के पुराने मकीन हैं, जो पुराने रिहायशी हैं, उनके ऊपर भी जो है वो इन्हीं तमाम तर मसाइल का एक अंबार आ गिरता है। और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी जब एक्शन लेती है, जब इन इलाकों में, इन इमारतों में बसने वाले तवील अरसा गुजार चुके होते हैं और कहीं और जाने के मुतहम्मिल भी नहीं हो पाते, तो ऐसा क्यों आखिर हो रहा है और क्यों सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी इस खास मामले पर जो है वो नजरसानी नहीं कर रही है, इस पर कुछ बातचीत करेंगे। फैजुल हसन हमारे साथ मौजूद हैं, नुमाइंदा खुसूसी मेट्रो वन न्यूज़। बहुत शुक्रिया फैज। ये बता दीजिए कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का एक और जो ये नया मामला सामने आ गया है कि इलीगल कंस्ट्रक्शंस हो रही हैं सईद गनी के हल्के में, वजीर बल्दियात हैं, क्यों आखिर वजीर की भी आंखें बंद हैं, इदारा जो महकमा जिसकी जिम्मेदारी है ऐसी कंस्ट्रक्शंस को रोकना वो भी कुछ नहीं कर पा रहे, और फिर चंद अरसे बाद एक नया केस सामने आ जाएगा। जी, ये जो है ना, ये जो तैमूर अहमद जिस इलाके की निशानदेही कर रहे हैं वहां पर तो इतनी गैर कानूनी तामीरात की भरमार है, और सईद गनी का अपना हल्का है, और सईद गनी तो 12 सिंध असेंबली में चीखते रहे कि एसबीसी मेरे कंट्रोल में नहीं है, एसबीसी के अफसरान हमारे कंट्रोल में नहीं है। जब वो सईद गनी साहब कह रहे हैं कि करप्शन का खात्मा नहीं कर पा रहा, तो ऐसी ये जो तामीरात हैं होती रहेंगी। और इलाका मकीनों की आवाज दबाने के लिए बिल्डर माफिया कितना मजबूत हो गया है, ये मजबूत सिर्फ और सिर्फ एसबीसी अफसरान करते हैं। अब आप एक सोने पे सुहागा देखें, जो अरसे दराज से डायरेक्टर ईस्ट तैनात हैं नियाज लगारी साहब, वो तकरीबन 10 साल से एडी थे, उसके बाद डीडी, उसके बाद डायरेक्टर का चार्ज उनको दे दिया गया पूरे ईस्ट का, और एक भी तामीरात रुकवाने में नाकाम नजर आ रहे हैं। तो ये जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि वो इलाका मकीन जिन्होंने ऐसी कंस्ट्रक्शंस के खिलाफ शिकायत दर्ज की कि जी उनको मुनहदिम किया जाए या इनको तामीरात करने से रोका जाए, उनको थ्रेट्स मिलते हैं महकमों की जानिब से। वो कहते हैं कि जी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के जो बासर अफसरान हैं उनकी जानिब से कुछ इस तरह की थ्रेट्स आती हैं, या फिर जो बिल्डर माफिया जिसका आपने भी जिक्र किया वो लोगों को परेशान करना शुरू कर देता है। तो कैसे मामला हल होंगे फिर? ये मामला हल होते हुए नजर नहीं आते, क्योंकि बिल्डर के लगे हुए होते हैं वो उस प्रोजेक्ट के ऊपर। अगर वो 400 गज का प्रोजेक्ट है, वो करोड़ों रुपए लगे हुए होते हैं बिल्डर के ऊपर, वो टोटल दाव के ऊपर होते हैं। ठीक है, उसमें वो जो है ना बिल्डर क्या करता है, नक्शा पास करवाता है। 2 किस्म के यहाँ पर कराची शहर में जो है ना पोर्शन बन रहे हैं, एक तो क्या नाम है, एक जो है ना गैर कानूनी, एक जो है ना एचबीसी से अप्रूवल करवा के। ये जो इलाका है सीधे नहीं का, यहाँ पर पीसीएसएस ब्लॉक 6 ले लें, 3 ले लें, 2 ले लें, और दीगर इलाके जो जमशेद के इलाके लगते हैं, यहाँ पर ये नक्शा पास करवा के क्या करते हैं कि भाई अपनी जो इलाका मकीन है वो कहते हैं हमारे पास नक्शा पास है, पोर्शन का नक्शा पास नहीं है। ये सही गनी भी 12 कहते हैं। अच्छा, फरहान गनी इसके बाद कहते हैं कि भाई अगर हमारे इलाके में कोई हो रही है तो निशानदेही करें। तो हम तो बार बार निशानदेही करते आ रहे हैं और अभी भी कर रहे हैं। इलाका मकीन किस तरीके से परेशान है, वो अपना हाईलाइट सुप्रीम कोर्ट तक चले गए हैं। और एसबीसीए जो है, डीजी साहब हैं,
वो एहसास छोड़ो, अभी तक अमल दरामद नहीं कर रहे हैं। ये जितनी भी तामीरात हो रही हैं, क्यों नहीं कर रहे हैं? वो इसलिए नहीं कर रहे हैं कि यहाँ पर रिश्वत का मुबैयन तौर के ऊपर करोड़ों पे रिश्वत का मामला है, जिसकी वजह से ये ना कोई एक्शन लेते हैं, खामोशी से तमाशे बने हुए हैं। अवाम जाए, अच्छा कंप्लेंट सेल बनाया हुआ है, कंप्लेंट में चले जाए, लाख यानी कि समझे कि महीनों कंप्लेंट पड़ी रहती है, कोई एक्शन नजर नहीं आता प्रॉपरली। तो ये तो ऐसे आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। इसमें अब सईद गनी या वजीर आला सिंध इसके ऊपर अगर एक्शन लेना चाहें, या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थोड़ा सा इसमें अमल दरामद करें, क्योंकि इसमें जो एक पोर्टल बनाया हुआ है, क्योंकि इनके पोर्टल जो एसबीसी के पोर्टल के ऊपर तो कोई हमें शिकायती जो भी है उनके ऊपर तो ये जिस तरीके से बता रहे हैं FIR दर्ज हो जाती हैं, ठीक है। लेकिन मसला ये कि कहीं से जो है ना दादसी नहीं मिल रही कि कहीं पर एक्शन होता हुआ नजर आए। गैर कानूनी तामीरात के ऊपर इलाका मकीन कह रहे हैं इसको, ये जो है ना गैर कानूनी तामीरात हो रही है, यहाँ पर एक फैमिली रहती थी, अब 10 फैमिली रहेंगी, तो यहाँ का सीवरेज, पानी, गैस निजाम कहाँ जाएगा? ये सारा दरबरम हो जाएगा। अच्छा, वो आवाज उठा रहे हैं, उनकी आवाज उठाने के लिए बिल्डर माफिया जो है एसबीसी अफसरान के साथ मिलकर उनको दबाने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा फैज, इसी शहर में हमने देखा कि अदालती अहकामात के ऊपर कई मंजिला बड़ी बड़ी बुलंदो बाला इमारतें यकदम मुनहदिम कर दी जाती हैं। कराची का एक मसरूफ इलाका है, बड़ा मशहूर इलाका है शाहराह फैसल, जहां पर हमने देखा कि मेन शाहराह फैसल के ऊपर जो नस्ला टावर इमारत मुनहदिम की गई थी, वो भी अदालती अहकामात की वजह से मुनहदिम की गई थी, जिसको कहा गया था कि इलीगल कंस्ट्रक्शन है। लेकिन ये जो छोटे छोटे इलाकों के अंदर ऐसे 4 मंजिला 6 मंजिला प्रोजेक्ट चल रहे होते हैं, उनको मुनहदिम करने में फिर अदालती अहकामात को क्यों फॉलो नहीं किया जा रहा होता? वो इसलिए फॉलो नहीं किया जा रहा होता कि वो ये जो एसबीसी अफसरान है ना, ये एक मैकेनिज्म चलाते हैं। ये क्या कहते हैं कि ये जो है ना झूठी तस्वीरें बना के और चीजें दिखाते हैं कि भाई ये देखें, वो जो अदालत है उसमें जमा करा देते हैं कि हमने यहाँ पर डेमोलेशन कार्रवाई कर दी गई है। और आज तक एसबीसी के ऊपर जितने भी इलाका मलिकीन की तरफ से पिटीशन दाखिल हुई हैं सिंध हाई कोर्ट में, और वो फिर जब यानी कि वो जो और सिविल कोर्ट में, वो सारे सबके ऊपर ऑर्डर्स आए हुए हैं, उन सबके ऊपर गैर कानूनी तामीरात बन चुकी, डेमोलेशन के ऑर्डर है और बन चुकी। वो कितना सरमाया आवाम का दाव पे लग गया है। अच्छा, जब बन चुकी हैं, इसके ऊपर अमल दरामद कराना एसबीसीए का काम है। इट्स मींस के डीजी एसबीसीए फेल नजर आ रहे हैं अपने डायरेक्टर्स के ऊपर, और कहीं पर भी मैनेजमेंट चलाते हुए नजर नहीं आ रहे। मतलब कार्रवाई होनी चाहिए, किसी भी अगर गैर कानूनी तामीरात हो रही हैं उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, यानी कि कंप्लेंट दर्ज होगी उसके ऊपर फौरन कार्रवाई करें। लेकिन नहीं, क्योंकि वहां पर एक सिस्टम मैकेनिज्म चल रहा है जिसके ऊपर सईद गनी भी जो है ना खामोश तमाशे बने हुए हैं। और फरहान गनी साहब हैं, उनका मैं आपको एक प्लॉट बताऊं, क्या नाम है, 65 ब्लॉक से इसका एक प्लॉट है। यहाँ पर पीछे पड़ोसी हैं, ग्राउंड प्लस 4 और 5 बना दी गई है। अच्छा, वो कह रहे हैं कि भाई ये तो घर है, मेरा घर है, मेरे घर के बरक्स इन्होंने ये इतना बड़ा जो है ना पोर्शन बना दिया, इसको तो तोड़े। वो कह रहे हैं भाई अच्छा हम कल करते हैं, परसों करते हैं, इस तरीके से टालते रहते हैं। वो टाइम गुजर जाता है, इलाका मकीन भी थक जाते हैं। अगर जो यानी कि वो कंप्लेन की तरफ जाता है, उनकी तरफ जिस तरीके से ये बता रहे हैं कि FIR कटवाते हैं, तो यही मामला चलता हुआ नजर आ रहा है। और सईद गनी भी अपने इलाके में बेबस नजर आ रहे हैं। बिल्कुल बेबस नजर आ रहे हैं, या फिर लापरवाही का हम कह सकते हैं कि जी सामना कर रहे हैं, और जिसका कुछ अरसे बाद यकीनन इलाका मकीनों को ही नताइज भुगतने पड़ेंगे। बहुत शुक्रिया, फैजुल हसन हमारे साथ मौजूद थे और हम बात कर रहे थे सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की उस नाअहली के हवाले से कि जिसकी वजह से कराची शहर का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर इस वक्त बर्बाद हो चुका है और तबाहाली का जो है वो मंजर पेश कर रहा है। कुछ बात करेंगे साफ सिंध और प्लास्टिक फ्री मुस्तकबिल की जानिब से सिंध हुकूमत के किए जाने वाले इक़दामात के हवाले से, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे और कुछ बात करेंगे प्लास्टिक फ्री मुस्तकबिल के हवाले से सिंध हुकूमत के किए जाने वाले उन इक़दामात के बारे में कि जिनको माहौल दोस्त इक़दामात कहा जा रहा है। लेकिन ये वो इक़दामात हैं जो हर कुछ अरसे बाद काफ़ी एक्टिव हो जाते हैं, लेकिन उसके ही बाद फिर लोग इनको फरामोश कर देते हैं क्योंकि जो सिंध हुकूमत की इंस्ट्रक्शंस हैं उसको फॉलो नहीं किया जा रहा होता और उसके बाद ये कहीं गायब हो जाते हैं। इस पर हम कुछ बातचीत करेंगे। डायरेक्टर नेचुरल रिसोर्सेज इमरान साबिर हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया इमरान साहब, आपने वक्त दिया। सर ये बता दीजिए कि इस वक्त जो सिंध के आलूदा माहौल है उससे बचने के लिए जो अहकामात जारी किए गए हैं सिंध हुकूमत की जानिब से कि प्लास्टिक बैग्स का इस्तेमाल जो है वो ममनू करार दे दिया गया है, लेकिन अवाम कोई सस्ता मुतबादिल ना मिलने की वजह से अभी भी प्लास्टिक बैग्स ही यूज कर रहे हैं। तो क्या आपको लगता है कि इस तरह की जो पाबंदियां आयद की जाती हैं वो मसलों का हल है या फिर इसका कोई और हल किया जाना चाहिए? बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे बात करने का मौका दिया। देखें, जो सिचुएशन है वो बड़ी अलार्मिंग है और जिस बेदरेग अंदाज के अंदर हम प्लास्टिक बैग को यूज़ कर रहे हैं
اور مور دین 3 بلین پلاسٹک بیگ پر ایئر ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں، اور جس کا ری یوز جو ہوتا ہے وہ 2 اور 3% سے زیادہ نہیں ہے. اور اس کا مطلب ہے یہ سارا جو پلاسٹک بیگ وغیرہ ہیں یہ ہم سارے اپنے نیچرل ڈرین اور الٹیمیٹلی سمندر کے اندر پھینک رہے ہیں. آپ نے جو بات کہی ہے وہ بالکل آپ کی بات بجا ہے کہ الٹرنیٹ دیکھیں موجود ہے، تھوڑا سا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور وہ سمجھنا اس طریقے سے ہے کہ جو الٹرنیٹ جیسے کپڑے کا بیگ ہے یا جو دوسرے اور بیگز ہیں جو اس کے ایز الٹرنیٹ یوز ہوتے ہیں، جس کا پلاسٹک کا بیگ جس طرح ہم ایک دفعہ یوز کر کے پھینک دیتے ہیں وہ آپ کو 10 دفعہ کام آ جائے گا. اس کو اگر مد نظر رکھا جائے تو وہ اس لحاظ سے کاسٹ افیکٹو ہے. ہمارے ہاں بھی کمپلینس آئی تھی، ابھی ہماری پورے سندھ کے اندر 29 ٹیمیں ایکٹیو ہیں اور وہ اس کے اوپر کام کر رہی ہیں. تو ہر جگہ سے یہ آ رہا ہے الٹرنیٹ. تو ہم ان کو یہی بات سمجھا رہے ہیں کہ بھائی اگر یہ کپڑے کا بیگ یا یہ جو کھجور کے پتوں کا بیگ یا یہ جو بیگز ہوتے ہیں یا ایون پلاسٹک کے جو گرینول جو بیگز آتے ہیں، اگر یہ بیگ لے لیے جائیں تو یہ بیگ سال چلتے ہیں، اور یہ ون ٹائم انویسٹمنٹ ہے، اور انویسٹمنٹ بھی کوئی بہت بڑی نہیں ہے. 40-50 روپے کے یہ بیگ ملتے ہیں مارکیٹ کے اندر، تو یہ بیگ لیے جا سکتے ہیں اور یہ کافی عرصے تک یوز کیے جا سکتے ہیں. صحیح. اچھا تو یہ بتائیے عمران صاحب کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب کاروائیاں ہو رہی ہوتی ہیں، ٹیمیں چھاپے مار رہی ہوتی ہیں، دکانداروں کے خلاف جو ہے وہ جرمانے بھی کیے جا رہے ہوتے ہیں، سامان بھی ضبط کیا جا رہا ہوتا ہے، لیکن وہ تمام تر کنسٹرکشن جہاں پر یہ پلاسٹک بیگز تیار ہو رہے ہوتے ہیں یا وہ پروڈکشن جہاں پر یہ کام ہو رہا ہوتا ہے، کیا وہاں پر کوئی ایکشن نظر آتا ہے کہ جہاں سے تمام تر مال نکل کے مارکیٹ تک پہنچے گا اگر وہیں اس کو لاک کر دیا جائے یا وہیں کوئی ایسا بڑا آپریشن کر کے تمام تر مال ضبط کر لیا جائے تو بازار تک یہ چیزیں پہنچ ہی نہ سکیں؟ ایسا تو ہمیں کوئی ایکشن نظر نہیں آتا. ہاں دیکھیں اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کیونکہ یہ مینوفیکچرنگ جو فیکٹریز ہوتی ہیں جی اس کا طریقہ کار تھوڑا سا مختلف ہوتا ہے. جو ہمارا جو انوائرمنٹل لاز ہوتے ہیں اس کے اندر ان کے بھی کنٹینیوس ہمارے وزٹ ہے، ان کی پورا ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ان انڈسٹریز کے ہم نے وزٹ کر چکے ہیں، اور انیشل جو نوٹس ہے جو اس کے اندر کورٹ کے اندر جو ان کے اوپر کارروائی ہوگی یا وہ ہمارے خلاف کورٹ کے اندر جائیں گے. تو دونوں صورتوں میں جو ہمیں لیگل پروسیس ہے وہ کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے، وہ ہم لیگل پروسیس اپنا کمپلیٹ کر رہے ہیں. ہمارا فرسٹ وزٹ ہو گیا ہے اور اس کے اندر ہم ان کو وارننگ ایشو کر کے آ چکے ہیں. سیکنڈ اسٹیپ میں پرسنل ہیئرنگ اور اس کے بعد کورٹ آف لا کے اندر ان کو ہم بھیج دیں گے. تو یہ ایک پروسیجر ہے جو پیرالل چل رہا ہے. یہ بھی پروسیجر چل رہا ہے جو ہم عوام کو اویئرنیس دے رہے ہیں اور ہم عوام کو بتا رہے ہیں، جس کا بہت پازیٹیو رسپونڈ آ رہا ہے. اچھے جو ہمارے جو آؤٹ لیٹس ہیں انہوں نے آلریڈی الٹرنیٹو پہ چلے گئے ہیں اور وہ عوام کو بھی کر رہے ہیں، اور دوسری طرف ہم ان کو بھی کر رہے ہیں. ایک طرف سے اگر عوام ہمارا ساتھ دے رہی ہے تو انشاءاللہ یہ بیگ ہم یہاں سے بھی ختم کر دیں گے. صحیح. تیسری یہ بھی چیز بتا دیجیے عمران صاحب کہ اس طرح کی کیمپینز میں کوئی کنسسٹنسی نظر نہیں آتی، یعنی کہ ہر کچھ عرصے بعد محض چند دنوں کے لیے ایکٹیو ہوتا ہے عملہ، پابندیاں جب لگتی ہیں تو چھاپے مارے جاتے ہیں، کاروائیاں ہوتی ہیں، اور اس کے بعد سب کچھ فراموش کر دیا جاتا ہے، لوگ دوبارہ سے وہی پلاسٹک بیگز پہلے کی طرح یوز کرنے لگتے ہیں. تو اگر ہم اس کو مسلسل ایکٹیو رکھیں ایسی کیمپینز کو یا اس طرح کے آپریشنز کو، تو کیا یہ عین ممکن ہے کہ بہت جلد سندھ واقعی پلاسٹک فری ہو جائے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے، اور اس کے اندر ہم نے کوآرڈینیشن ایفرٹ رکھی ہے جس کے اندر ہم نے دوسرے ڈپارٹمنٹس کو بھی شامل کیا ہے. انڈسٹریز کا جیسے آپ نے بات کی تو ہمارے ساتھ انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ کے اندر انوالو ہے، اور جو ہول سیلر مارکیٹ وغیرہ ہے اس میں لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ ہمارے ساتھ ہے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہمارے صوبے کے اندر تھرو اسمگلنگ بارڈر کراس کر کے آتا ہے اس کے اندر پولیس ہمارے ساتھ شامل ہے. تو یہ ایکٹیویٹی ہم نے اپریل سے شروع کر دی تھی، اور اس میں تمام اداروں کے ساتھ ہم ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کر رہے ہیں. ہماری جو 29 ٹیم جس کا میں نے ذکر کیا وہ 29 ٹیمیں بیسیکلی وہ لوکل گورنمنٹ اور لا انفورسمنٹ کے ساتھ مل کے ہی یہ کام کر رہی ہیں، اور ہم جو پروگریس ہوتی ہے وہ ان کو بھی اعتماد میں لیتے ہیں تاکہ کوئی کمیونیکیشن گیپ نہ رہ جائے. صحیح. بہت شکریہ عمران صابر، ڈائریکٹر نیچرل ریسورسز ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم کچھ بات چیت کر رہے تھے پلاسٹک کی تھیلیوں کے خاتمے کے حوالے سے کہ عوام کو کس طرح سے شعور فراہم کیا جائے کہ ایک نئی سمت کی جانب آپ نے بڑھنا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ماحول دوست اشیاء کا استعمال کریں تو آپ کو انوائرمنٹ بھی صاف ملے گا، آلودگی کا بھی جو ہے وہ خاتمہ یقینی بنایا جا سکے گا، اور پلاسٹک بیگز کے جو ہم مستقل دیکھتے ہیں کہ جی مس یوزز کی وجہ سے ماحول جو ہے وہ مسلسل آلودہ ہو رہا ہے، اس سے بھی ہم محفوظ رہ سکیں گے اور مستقبل کو بھی محفوظ بنا سکیں گے. آج کے اس پروگرام کے لیے اتنا ہی. اگلے ہفتے کچھ مزید موضوعات کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. پروگرام ٹیم کے ساتھ سمین نواز کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.